बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मौजूद हूं। थोड़ी ही देर पहले जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी केस की समाअत हुई है और वो समाअत जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए अब मुलतवी कर दी गई है। गैर मुअय्यना मुद्दत से मुराद ये है कि आइंदा आने वाले 2 हफ्तों के दौरान बेंच अवेलेबल नहीं है। ये कहा है आज जस्टिस उमर बंदियाल ने। गुज़श्ता समाअत पे भी कहा था अब नया बेंच बनेगा या यही बेंच सुनेगा, ये आने वाले दिनों में ये फ़ैसला होगा। या ये समाअत जो है अब 30 जून से पहले हो सकेगी या नहीं हो सकेगी, या जुलाई के पहले हफ्ते में होगी, ये सारा सिनेरियो भी आने वाले दिनों में हमें पता चलेगा। लेकिन बज़ाहिर ऐसे लग रहा है कि 30 जून जो रिटायरमेंट की तारीख़ है जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी की, उससे कबल ये मामला जो है ख़त्म होता जो हमें नज़र नहीं आ रहा। आज की जो समाअत थी उस समाअत का अहवाल मैं बताता हूँ आपको। उसमें कोई इंटरेस्टिंग फैक्ट्स चीज़ें भी सामने आई हैं। एक तो ये आया है, पहली दफ़ा ये सामने आया है कि जो जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी है उन्होंने कहा है कि जो तकरीर थी मेरी, उस तकरीर से पहले 4 दफ़ा जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं उनसे मैंने अपॉइंटमेंट लेने की कोशिश की, लेकिन वो अपॉइंटमेंट मुझे नहीं मिली। और उस अपॉइंटमेंट लेने का मकसद ये था कि मैं वो चीज़ उनको बताऊँ जो मैंने उसके बाद तकरीर में कही, और तकरीर के बाद उन्होंने ख़त भी लिखा। इसके अलावा जो हामिद खान है वो तौहीन अदालत की या कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स की बात कर रहे थे। वो क्या थी वो भी आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले जब आज समाअत शुरू हुई तो 5 रुकनी बेंच ये समाअत कर रहा था जस्टिस उमर बंदियाल की सरबराही में। जो जस्टिस मज़र आलम मियाँ खेल उन्होंने इस्तफसार किया कि क्या मौजूदा रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने ख़ुद ही जो है वो शुरू किया। तो वकील जो अहमद खान हैं उनकी जानब से ये कहा गया कि ये रेफरेंस सदर मुमलिकत नहीं भेजा, लेकिन बल्कि काउंसिल ने ख़ुद ही इसका नोटिस लिया। और जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने यह कहा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने आज खुद नोटिस नहीं लिया, शिकायत मौसूल होने पर उन्होंने ये कार्रवाई शुरू की थी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने शोकाज नोटिस और उनके जवाबात की बुनियाद पर जज को बरतरफ किया, ये कहा वकील हामिद खान ने। उसके बाद जो हामिद खान साहब हैं उन्होंने जस्टिस काजी फाइज ईसा सदाती रेफरेंस का हवाला दिया। जस्टिस उमर बंदियाल ने कहा वक्त कलील है, इतनी तफसील में आप ना जाएं, आप पॉइंट पे आएँ। बुनियादी तौर पे अदालत उनको ये कह रही थी कि 211 का जो बार है, जो जुरिस्डिक्शन का तयन होना है कि आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फ़ैसले के ख़िलाफ़ इस तरह आ सकते हैं या नहीं आ सकता, इस हवाले से हमें मुतमिन करें। तो इस दौरान जस्टिस उमर बंदियाल ने ये रिमार्क्स भी दिए कि इस तकरीर का ना होना, इसका मतन और उसके हक़ाइक़ सब जो है वो मालूम है होना, इस तकरीर का होना इसके अलावा उन्होंने कहा कि आपने तकरीर में अपना बुग़्ज़ निकाला, आपने अपने इल्ज़ामात लगाए, ख़दशात का इज़हार किया, ये सारा कुछ आपने उस तकरीर में किया। आपने लोगों के बारे में शिकायतें करने के लिए पब्लिक फ़ोरम जो है वो चुना। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हमें मुल्क के इदारों का दिफा करना है। इसके अलावा जो हामिद खान साहब हैं उन्होंने अदालत को ये भी बताया कि वो पब्लिक फ़ोरम नहीं है, वो बार का फ़ोरम है, और बार और बेंच कहा जाता है कि एक हैं, तो इसलिए वो पब्लिक फ़ोरम पे भी, पब्लिक फ़ोरम की डेफिनेशन जो है उस पर भी थोड़ी सी बात हुई। ताहम जस्टिस उमर बंदियाल ने कहा कि जब फैक्ट्स एडमिटेड फैक्ट्स थे तो इसमें इंक्वायरी करना जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अपनी रीजनिंग में दे चुकी है कि इंक्वायरी करना ज़रूरी थी। आप मान चुके कि जो आपने तकरीर की उसके कंटेंट जो है वो आप मान रहे थे, इसलिए उन्होंने ज़रूरी नहीं समझा कि इसकी इंक्वायरी की जाए। इसके बाद जो जस्टिस मज़र आलम मियाँ खेल हैं उन्होंने ये कहा कि आपकी तकरीर जो सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हर जगह पे जो है वो अवेलेबल थी, और उसके बाद जो है आपको इस हवाले से आपको ये प्रोसीडिंग का सामना करना पड़ा। जस्टिस इजाज़ुल एहसन ने यह कहा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो शोकाज नोटिस जारी किया उसमें 2 चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। एक जो है वो कंटेंट में क्या कहा गया, ये ठीक है या नहीं, इसको उन्होंने मतलब उसको ऑब्ज़र्व करना था या नहीं करना था, इस पे वो नहीं गए, बल्कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कहा हम कंटेंट पे नहीं जा रहे, हम कहते हैं कि वो पब्लिक फोरम पर गए और पब्लिक फोरम पर जाकर उन्होंने जो बातें की वो मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आती हैं। और उन्होंने हामिद खान को ये कहा कि आपने बताना है कि ये मिसकंडक्ट नहीं है और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो रिकमेंडेशन है वो नहीं दे सकती थी। ये इस पर आप ना जाएँ कि वो उन्होंने जो कुछ कहा वो गलत था या सही था।
اس کے بعد حامد خان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ آئین نے جو جوڈیشری کی جو آزادی ہے اس سے متعلق بڑا واضح طور پر بتایا ہے، اور جو ججز ہیں ان کی سیکیورٹی کی بھی بات جو ہے وہ کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے ایک درخواست سپریم جوڈیشل کونسل میں دی تھی جس کو مسترد کیا گیا، اس کے بعد 184(3) میں ہم اب آ گئے، اور یہ بھی کہا گیا کہ یہ ججز کا اختیار ہے کہ اس کی پروسیڈنگ اوپن کی جائے یا سپریم جوڈیشل کونسل ان چیمبر جو ہے اس کی سماعت کرے۔ یہ جو حامد خان صاحب ہیں ان کی جانب سے عدالت کو یہ بتایا گیا، لیکن انہوں نے کہا کہ فیئر ٹرائل، یہ جو اکیوزڈ ہے ان کا حق ہے، فیئر ٹرائل ان کو ملنا چاہیے۔ تو اس دوران حامد خان صاحب یہ بھی کہا کہ ہم یہ جو کنفیوژن ہے ہم اس کو ختم کرنا چاہ رہے تھے، اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کو انکوائر کرنا جو ہے وہ ضروری تھا، جو انکوائری نہیں کی گئی۔ اس دوران جسٹس اعجاز الحسن ان کی جانب سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے کیا سی جے پی کو اس تقریر سے قبل آپ نے اپروچ کیا، آپ نے کوئی لیٹر لکھا یا بعد میں لکھا؟ تو اس دوران جو حامد خان صاحب ہیں انہوں نے کہا ہم نے چیف جسٹس کو آگاہ کیا، تو اور یہ اوپینین تھی، لیکن ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اسی دوران جو جسٹس شوکت عزیز صدیقی ہیں وہ بات کرنا چاہتے تھے، لیکن بینچ نے ان کو بات کرنے سے روکا۔ وہ آئے، حامد خان صاحب کو کچھ بتایا، پھر حامد خان صاحب نے بینچ کو مخاطب کر کے کہا کہ 4 دفعہ ہم نے اپوائنٹمنٹ لینے کی کوشش کی چیف جسٹس آف پاکستان سے، لیکن وہ اپوائنٹمنٹ ہمیں نہیں دی گئی۔ اس کے بعد یہ تقریر ہوئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ باقاعدہ طور پر چیف جسٹس کو اس حوالے سے لکھا بھی گیا ہے، تحریری طور پر چیف جسٹس کو آگاہ کیا گیا ہے۔ حامد خان صاحب نے اس کے علاوہ یہ بھی کہا کہ اس معاملے کو لارجر اسپیکٹ میں جو عدالت دیکھے، کیونکہ یہ ججز کا مستقبل جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، کیونکہ جو کچھ بھی کہا گیا جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کی جانب سے وہ بڑے سیریس نوعیت کے جو انکشافات ہیں ان کو جو ہے وہ دیکھا جانا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو فاروق عرفان جو لاہور ہائی کورٹ کے جج تھے، ان کے خلاف کی اس طرح کی پروسیڈنگ چل رہی تھی سپریم جوڈیشل کونسل میں، ان کی جو انکوائری جو ہے وہ چل رہی تھی، اس میں سارے جو انکوائری کے ریلیٹڈ جتنے بھی معاملات ہیں اس میں اس کو دیکھا جا رہا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ یہی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے معاملے میں بھی انکوائری کی جاتی، بے شک ہمارے خلاف فیصلہ آ جائے۔ تو اس دوران جسٹس امرتا بندیال نے کہا کہ آپ کا وہ ڈسپیوٹ، یہ اس میں جو فیکچل ڈسپیوٹ تھا اس معاملے میں، فاروق عرفان صاحب کے معاملے میں اور آپ کے معاملے میں تقریر کی آپ نے، اس کا کنٹینٹ ہے وہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے، آپ کا معاملہ اور ان کا معاملہ مختلف ہے، یہ کہا گیا جسٹس امرتا بندیال کی جانب سے۔ اسی طرح جسٹس امرتا بندیال نے یہ بھی کہا کہ جو جسٹس قاضی فائزہ نے خط لکھا تھا صدر کو، اس خط کے پبلک ہونے سے انہوں نے انکار کیا، مطلب انہوں نے خود پبلک نہیں کیا، مطلب ایک ادارے کے سربراہ کو انہوں نے خط لکھا، صدر مملکت کو خط لکھا، لیکن انہوں نے یہاں پہ یہ کہا کہ پبلک کرنے کے حوالے سے انہوں نے انکار کیا ہے، پھر ہم نے اس کو اگنور کر دیا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو خط تھا اس سے متعلق یہ ریمارک سامنے آئے۔ اس کے علاوہ جسٹس سجاد علی شاہ انہوں نے، اور جو جسٹس سجاد علی شاہ اور مظہر عالم میاں خیل ان کی جانب سے یہ سوالات اٹھائے گئے کہ اگر ہم مان بھی لیں تو پھر بھی آپ یہ بتائیں کہ کیسے آپ جو ہے اس طرح پبلکلی جا کے اس طرح کی بات کر سکتے تھے، اگر ہم مان بھی لیں یہ ٹھیک ہے جو کچھ آپ نے کہا ہے تو پبلکلی کیسے بات کر سکتے تھے؟ تو حامد خان صاحب جو ہے ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے اس معاملے کو دیکھنا تھا، انکوائر کرنا تھا، اگر انکوائر انہوں نے نہیں کیا تو وہ جو جورسڈکشن ہے ان کی نہیں بنتی، اس لیے جو ہے ہم اس فورم پہ آئے ہیں اور عدالت اس معاملے کو دیکھے۔ تاہم جو جسٹس عمر عطا بندیال ہیں ان کی جانب سے، جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے یہ بھی کہا گیا، جب حامد خان صاحب نے یہ کہا کہ اس میں کنٹمپٹ جو ہے وہ توہین عدالت کا معاملہ جو ہے وہ بھی اٹھایا جانا چاہیے تھا، انہوں نے بار بار کہا، ہم نے خط بھی لکھا، سارا برڈن جو ہے جسٹس شوکت عزیز صدیقی پر ڈال دیا گیا، یہ حامد خان صاحب نے کہا۔ تو اس دوران جو جسٹس عمر عطا بندیال انہوں نے کہا کہ وہ ایک اکلا کا معاملہ ہے، اسٹیج پہ جو ہے ہم نہیں کرتے، لیکن ہم دیکھ لیں گے اسے کہ اس کو کیا کرنا ہے، مطلب توہین عدالت کا نوٹس جو دوسری پارٹی ہے اس کو جاری کرنا ہے نہیں کرنا، یا اس کو ہم دیکھ لیں گے، یہ کہا جسٹس عمر عطا بندیال نے۔ تاہم جسٹس جو حامد خان صاحب ہیں، جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے وکیل، انہوں نے کنکلوژن پر یہی کہا کہ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہمیں فیئر ٹرائل نہیں دیا گیا، ہم سمپل کہتے ہیں کہ اس کو انکوائر کرنا ضروری تھا جو سپریم جوڈیشل کونسل نے نہیں کروایا، اب جو ہے اس میں جو ہے ہمارا ریلیف بھی بنتا ہے۔ لیکن جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا آپ نے جو کچھ جوڈیشری کے بارے میں کہا، جو سپریم کورٹ کے بارے میں کہا، احتساب عدالت کے بارے میں کہا، وہ بھی ہمارے مد نظر ہے، لیکن اس میں جو آپ نے فورم جو چنا وہ ایک رانگ فورم تھا۔ لیکن جیسے حامد خان صاحب نے
कहा कि हमने जुडिशरी को मलाइन करने की कोशिश नहीं की। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि हम ये लिख रहे हैं। उसके बाद बेंच ने ये कहा कि आने वाले दिनों में बेंच अवेलेबल नहीं है, लेकिन जैसे ही अवेलेबल होगा सून उसके हवाले से जो है फिक्सेशन आएगी, जब बेंच तब्दील होगा या बेंच की तश्कील होगी, ये केस जो है फिक्स हो जाएगा और इस दौरान ये केस अब गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए अडजर्न हो गया है। तो नाज़रीन, ये थी जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी केस की समाअत। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। इस पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।